अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हफ्ते की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गुज़र 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नज़र दौड़ाते हैं हेडलाइंस पर। नेतन्याहू की सियासी मौत, ईरान का बड़ा रद्द-ए-अमल आ गया। यमन से तिल यरूशलम बैलिस्टिक मिसाइल हमला, इसराइल फौजी कमांड में फिर तब्दीली, जो बाइडन को गिरफ्तार करने का मुतालबा जोर पकड़ रहा है। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल को सपोर्ट करें। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि ये हरमीत सिंह स्पीक, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि शायद होता है वक्त के साथ साथ चीज़ों में इंटरेस्ट कम हो जाता है, लेकिन बहरहाल आप सबकी सपोर्ट की ज़रूरत है। चैनल को सब्सक्राइब भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ख़ासकर वो लोग जो मिडल ईस्ट के हवाले से जानना चाहते हैं, मिडल ईस्ट के हवाले से अपने आप को अपडेट रखना चाहते हो। मैं समझता हूँ कि अपने आप को दुनिया के हर किस्म के मामला से अपडेटेड रखना चाहिए। ये ज़रूरी है। जब भी आप किसी जगह में जाके गुफ्तगू करते हैं तो कम से कम आपकी गुफ्तगू में और दूसरी गुफ्तगू में ज़मीन आसमान का फ़र्क ये होता है कि आपके पास इन्फॉर्मेशन का अंबार होता है और इन्फॉर्मेशन का फ़्लो रुकना नहीं चाहिए, जारी रहना चाहिए। इसलिए हम कंटिन्यू कर लेते हैं। ईरान के इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर के कमांडर जनरल हुसैन सलामी ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और साबिक वज़ीर सिक्योरिटी योगोलैंड के लिए आलमी अदालत इंसाफ की गिरफ्तारी के वारंट की तारीफ करते हुए इस इक़दाम को इसराइल के खात्मे और सियासी मौत के मुतरादिफ करार दिया है। ईरानी सरकारी टेलीविज़न पर नशर की गई एक तकरीर में ऐलान किया गया और उसका मतलब ये था कि सयूनी हुकूमत का खात्मा और सियासी मौत है। ये एक ऐसी हुकूमत जो आज दुनिया में मुकम्मल सियासी तन्हाई का शिकार है और उसके हुकाम और अब दूसरे ममालिक का सफ़र नहीं कर सकते। आईसीसी ने जुमरात को नेतन्याहू और गैलेंट के लिए गिरफ्तारी के जो वारंट जारी किए, जिनमें गज़ा में जारी नस्ल कुशी के दौरान इंसानियत के ख़िलाफ़ जुराइम और जंगी जुराइम के इल्ज़ामात शामिल हैं। ईरान के पहले सरकारी रद्द-ए-अमल में ये सामने आया है। सलामी ने एक आईसीसी के फ़ैसले को फ़लस्तीन और लिबनानी मज़ाहमती तहरीक के लिए बड़ी खबर करार दी है। और आपने कल मैंने कल 3 बजे का वीलॉग किया तो उसमें मैंने आपको ये भी बताया था कि दुनिया के मुख्तलिफ जगहों से सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल है। अब इटली वो कहती है कि भाई हम अगर नेतन्याहू या वज़ीर दिफा साबिक हमारी तरफ आते हैं हम उनको गिरफ्तार कर लेंगे। नीदरलैंड भी ये बात कर रहा है, दीगर ममालिक भी बात कर रहे हैं। और मैंने आपको पूरी लिस्ट तो नहीं थमाई थी, मैंने कम से कम 20 से 30 ममालिक की लिस्ट आपके सामने रखी थी कि ये ममालिक हैं जो इस वक्त इसराइल पर यानी इस फैसले के पाबंद हैं। अगर नेतन्याहू या योगोलैंड वहाँ पर कदम भी रखते हैं तो उनकी गिरफ्तारी अमल में आई जा सकती है। तो इससे और क्या आप कह सकते हैं कि देखो यही चीज़ होती है। हम जो कहते हैं ना, बोलो कुछ करोगे तो कुछ होगा, यही बोलने से हुआ, यही आगे बढ़ने से हुआ, यही हौसला। जब आप मुझे हौसला देते हो मैं और रिसर्च करता हूँ, और चीज़ें निकालता हूँ, आपके सामने नई खबर रखता हूँ। अगर आपका हौसला ना होता तो शायद मेरा हौसला भी पस्त हो जाता। यही वो थपकी होती है कि हाँ आप लोग इंटरेस्ट ले रहे हो, दुनिया इंटरेस्ट ले रही है इस टॉपिक में, और वो गज़ा के मजलूमों के साथ, गज़ा के मासूमों के साथ है। तो इसलिए ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी अहम पेशरफ्त है। इसको आप बिल्कुल लाइट दुनिया नहीं ले रही हो। और दुनिया के बड़े बड़े अखबारात आज सुबह, क्योंकि अखबार ज़ाहिर बात है कि 12 बजे छप जाती है और फिर अवेलेबल होना शुरू हो जाती हैं कुछ अखबारें, क्योंकि टाइमिंग का भी मसला है। आपको पता है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की अलग अलग टाइमिंग है। तो कुछ अखबारें मेरे सामने आई तो उसमें हेडलाइन यही सारी बातें थी और इसी पर डिस्कशन होती कि ये सबसे बड़ी सुबकी का सामना इस वक्त इसराइल को हुआ है। और इससे और आप क्या कह सकते हैं कि एक ऐसा ताकतवर मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म जिसकी दुनिया में उसने धाक बैठाई, और पाकिस्तानी और दीगर मुसलमान ममालिक जिस तरीके से, यानी हुकूमत है जिस तरीके से खौफजदा थी इसराइल से, आज उसकी हालत यह है कि पतली है। तो इससे और बड़ी बात क्या हो सकती है। इसराइली होम फ्रंट कमांड के मुताबिक मकबूजा अल-कुद्स के जनूब में बस्तियों में इस वक्त सायरन बज रहे हैं। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली फ़ौज के तर्जुमान ने तस्दीक की है कि सायरन यमन से दागे गए एक बैलिस्टिक मिसाइल की इतला के बजाय यानी वो आगे आए हैं जो मकबूजा फ़लस्तीन को निशाना उन्होंने बनाया है।
قابض فوج نے یہ بھی اطلاع دی ہے کہ یمن سے ایک بیلسٹک میزائل بحیرہ مردار کے اوپر سے داغا گیا ہے۔ واقعہ اس کے بعد پیش آئے جب یمن کے انصار اللہ تحریک کے رہنما سید عبد المالک حوثی نے مقبوضہ فلسطین کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے غزہ کے مزاحمت کے لیے یمن کے غیر متزلزل حمایت کی توثیق کی ہے۔ اب یمن کا یہ حملہ جو ہے، اس حوالے سے میں یمن کے نیوز بھی پڑھ رہا تھا، سنا وغیرہ جو ہے اس کو بھی دیکھ رہا تھا، تو اس میں اس حملے کے حوالے سے اس کو کافی بھیانک قرار دیا گیا ہے، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، کیونکہ اس کی تصدیق اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ بھئی سب راکٹ آئیں، لیکن اب آپ دیکھیں کہ اس اخبار میں یہ بات نہیں کی گئی ہے کہ بھئی ہم نے ان کو تباہ کیا یا برباد کیا، بہلا اس کی کوئی بات نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں میزائل آئے ہوئے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جب تل ابیب تک یہ معاملہ پہنچ گیا اور تل ابیب پر حملے ہو رہے ہیں، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملہ کہاں تک پہنچ چکا ہے۔ یعنی اسرائیل اتنا بڑا ہے نہیں، چھوٹا سا ہے، اس چھوٹے ملک میں پھر لوگ اپنے آپ کو بڑے محفوظ سمجھتے تھے، اب وہاں پہ لوگ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں۔ اسرائیلی یعنی اگر بات کی جائے تو اس وقت اسرائیل نے جنگ کے دوران ایک بار پھر کمانڈ میں تبدیلی کر دی ہے، اور گراؤنڈ فورسز کے نئے کمانڈر کے طور پر بریگیڈیئر جنرل نداف لوٹان کی تقرری کی گئی ہے۔ لوٹان، جس نے پہلے 162ویں ڈویژن اور آپریشنز ڈائریکٹریٹ کے تربیت کے شعبے کے کمانڈ کی تھی، میجر جنرل کے عہدے پر بھی ترقی پائی۔ لوٹان میجر جنرل تمیر یدیائی کی جگہ اب لے رہے ہیں، جس نے ستمبر میں عہدے سے اپنا استعفیٰ دینے کا اعلان کیا تھا۔ نئی تقرری کی فہرست میں 11 نئے بریگیڈیئر جنرل اور 4 نئے کرنل شامل ہیں۔ اس کے علاوہ 6 بریگیڈیئر جنرل اور 19 کرنل بھی شامل ہیں، جو اس عہدے پر نئے عہدوں پر اب منتقل ہو رہے ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسری طرف اسرائیلی جو فورسز ہیں اس نے گولانی بریگیڈ کے ایلیٹ فوجیوں کی نمایاں طور پر زیادہ ہلاکتوں کے باعث تشویش جو ہے وہاں پہ بڑھ رہی ہے کہ ان کے فوجی مر رہے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ اسرائیلی فورسز یہ کہہ رہے ہیں، چونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 7 اکتوبر 2023 کے بعد لڑائی میں کم از کم 110 اموات کی اطلاع ہو چکی۔ اب آپ اس کو تقریباً 4 گنا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، 4 گنا سے زیادہ آپ اس کو ملٹیپلائی کریں تو آپ کا اندازہ ہو جائے گا کتنے لوگ مرے ہوں گے۔ لیکن بہرحال اب وہ ان کی خبر ہے تو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں 110 کی موت کی اطلاع ہو چکی ہے۔ تمام انفینٹری جو یونٹس ہیں اس میں سب سے زیادہ جانی نقصان ہوا ہے، جیسا کہ عبرانی اخبار ماریو نے بتایا کہ ایک حالیہ رپورٹ میں فوجی نمائندے گابی اشکنازی نے گولانی بریگیڈ کو جنگ کے دوران پہنچنے والے بھاری نقصان پر زور دیا تھا۔ دعویٰ کیا کہ نقصانات فوجی انتشار اور بریگیڈ میں نظم و ضبط کی کمی کا براہ راست نتیجہ ہے، جس کی وجہ سے اس کی جنگ جو مشنوں کو مؤثر طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف تو اسرائیل کی فورسز کی یہ ہلاکت ہو رہی ہے، ان کا اپنا چینل کہہ رہا ہے کہ بھائی اتنی تیزی سے ہلاکت ہو رہی ہے، اتنی تیزی سے جو ہے ہمارے فوجی مر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پرابلم یہ آ رہی کہ اب جنگ میں ہمارا جو مؤثر کردار ہونا چاہیے تھا وہ نہیں رہا۔ انسانی حقوق کے کارکنوں نے غزہ میں جاری جنگی جرائم کی معاونت کے الزام میں امریکی صدر جو بائیڈن کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا ہے، جبکہ کہا کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت ICC کی جانب سے نیتن یاہو اور سابق وزیر دفاع یوگولینڈ کے لیے گرفتاری کے وارنٹس منتظمین کو غزہ پر جنگ کے خاتمے کے لیے مزید سختی سے کوشش کرنے کی ہمت دے۔ امریکہ میں کارکنان کا کہنا ہے کہ یہ اقدام اسرائیل کو ایک متروک ریاست بنانے کی طرف ایک قدم ہو سکتا ہے، حالانکہ ترجیح ہے کہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی کو روکنے کا کوئی طریقہ تلاش کیا جائے جو امریکی حکومت کرنے سے انکار کرتی ہے۔ اب آپ دیکھیں امریکہ میں اندر لوگ اٹھ رہے ہیں اور وہی آواز بلند کر رہے ہیں کہ بھئی سب اب جو بائیڈن کو بھی گرفتار کرو، اس کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کرو، اور سب سے زیادہ اہم ضروری ہے کہ ان کا اسلحہ جو ہے اس کو روکو۔ تو یہ بڑی زبردست قسم کی خبریں آئی تھیں، میں نے سوچا آپ کے سامنے شیئر کروں۔ اور دیگر جو حزب اللہ ہے اس کی وار ابھی بھی جاری ہیں، مختلف علاقوں پہ انہوں نے وارداتیں ڈالی ہیں، اور جس میں بھی مجھے اطلاع اس وقت مل رہی ہے کہ اس میں بھی کم سے کم جو کہا جا رہا ہے کہ متعدد فوجی ہلاک اور یہ جو ہے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، جس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جانی مالی نقصان ہے۔ تو حزب اللہ اپنے وار بڑے تگڑے طریقے سے کر رہا ہے، اور مختلف جو شمالی اسرائیل ہے اس پر جس طریقے سے وہ وار کر رہے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ آپ سب کا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔